नकी इश्क आतिश पिशां थी उभामियो, नकी दीप दिल मां तव्हां जो उजामियो, न सूरन जे शिद्दत खां शोलो बणियासीं, न सिगरेट जो को फुलो थी चढ़ियासीं, दुखियासीं जलियासीं अधूरा अधूरा, असीं बस रहियासीं अधूरा अधूरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं शाहिद सकलैन हूँ। आप मुझे मेरे यूट्यूब चैनल फेसबुक पेज पे देख रहे हैं। बहुत ही मशहूर शायर, राइटर, सहाफ़ी आकाश अंसारी, ये हैदराबाद में रहते थे। वैसे तो सिंधी में शायरी की, लेकिन बहुत ही मारूफ शख्सियत थे। इनका बड़ा ही बहुत ही अफसोसनाक खबर आई कि इनका इंतकाल हो गया, और इनकी जो मौत है वो भी बड़े खौफनाक तरीके से हुई कि इनके कमरे में आग लगी और ये आग से झुलस कर इनकी वफ़ात हो गई। बहरहाल जी, पुलिस ये बताती है कि ये सिटीजन कॉलोनी है हैदराबाद की, यहाँ पे घर में आतिशज़दगी हुई और वो वहाँ पे पहुँचे रेस्क्यू वाले। तो इनको ये पता चला कि जी, जब इन्होंने तफसील चेक की तो इनको पता चला कि ये शख्स जिसकी बॉडी जली हुई हमें मिली है, ये तो मारूफ सिंधी शायर आकाश अंसारी हैं। तो पुलिस ने ये कहा कि जी, ये क्योंकि बड़ी गैर फितरी मौत है, इस तरह के मामलात में उसका घर पे बेटा भी मौजूद था, फैमिली मौजूद थी। जिस कमरे में बेटा सोया हुआ था उसे सामने वाले कमरे में आग लगी। हैरानकुन तौर पे वो आग सिर्फ एक कमरे में लगी, बाकी कमरों में नहीं लगी। बेटा बताता है, मैं जब दरवाज़ा खोला देखा मेरा वालिद को आग लगी हुई है, मैं आगे बढ़ा आग बुझाने के लिए तो मेरे अपने पाँव जल गए। बहुत सारी चीज़ें। लेकिन पुलिस ने कहा कि जी, ये क्योंकि बड़ी गैर फितरी सी मौत है और ये एक्सीडेंटल डेथ है, तो इसका पोस्टमार्टम और ये चीज़ें करवाना ज़रूरी है। पुलिस ने मैयत जो है वापस, इसके जो फैमिली वाले हैं उन्होंने कहा कि नहीं जी, हम इसकी मैयत बदीन ले जाएंगे। तो इन्होंने, पुलिस वालों ने कहा कि नहीं जी, पोस्टमार्टम ज़रूरी है। तो लियाकत यूनिवर्सिटी अस्पताल जो है वो ले गए इसकी मैयत को बदीन से वापस, क्योंकि ये बदीन ले गए तो उन्होंने कहा जी हम दफनाते हैं। उन्होंने कहा नहीं नहीं नहीं, पहले पोस्टमार्टम करेंगे फिर दफनाइएगा। जो इसके पास हैरानकुन तौर पे बाद में पता चला कि जो इसके घर में रह रहा था लतीफ़, आकाश नामी शख्स, वो इसका बेटा नहीं है, इसका सगा बेटा नहीं है, बल्कि इसका मुंह बोला बेटा या ले पालक बेटा भी इसको कह सकते हैं। पुलिस को ये पता चला कि उसने ये बताया कि सुबह 8:30 बजे के दरमियान आग लगने का वाकया पेश आया। कमरे का दरवाज़ा खोला तो डॉक्टर आकाश बेड से नीचे गिरे हुए थे। अंदर जाने की कोशिश की तो मेरे पाँव जल गए। बहरहाल इसके ऊपर वज़ीर आला सिंध साहब ने जो है वो खिदमत को भी खराज अकीदत पेश किया और तहकीकात की हिदायत कर दिया। इसके बाद पुलिस करती है जी इसकी तहकीक। अब पुलिस ये बताती है कि जी, जब हमने इसकी ज़रा तहकीक की और इसकी जब पोस्टमार्टम हुआ तो पोस्टमार्टम में बड़े हैरानकुन इंकशाफात सामने आए। अ, वो ये था कि जो आकाश अंसारी हैं, उनके जिस्म के ऊपर तशद्दुद के निशानात पाए गए और साथ-साथ ये भी कि उनके गले पे और जो बैक थी, उसके ऊपर कट्स थे, जैसे कि किसी तेज़ धार आले से या चाकू से उसको काटा गया हो, कट्स लगाए गए। पुलिस कहती है ये चीज़ें हमारे लिए बड़ी जो है वो हैरानकुन थी और फिर हमने उसकी इन्वेस्टिगेशन का आगाज़ कर दिया। अब जब पुलिस आगे बढ़ी, चीज़ें ज़रा आगे बढ़ना शुरू हुई, तो पुलिस को ये इंकशाफ हुआ कि जैसे मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि जी, ये तो जो बंदा इसके घर में रह रहा है, ये तो इसका सगा बेटा है नहीं। पुलिस को उसके ऊपर शक हुआ कि ये कैसे पॉसिबल हो सकता है, घर में आग लग गई और लोगों को पता ही ना चले। तो पुलिस ने जो है थोड़ा जब इन्वेस्टिगेट किया तो पता ये चला कि जी, इस मामले में जो है वो इन्वॉल्व है इसका यही ले-पालक बेटा, और जो है, और अ, उन्होंने इस लेपालिक बेटे को गिरफ्तार किया और साथ में इसके ड्राइवर को भी इन्होंने पुलिस में हिरासत में ले लिया। जब इन्होंने हिरासत में लिया पुलिस वालों ने, तो बहुत जो चीज़ खुल के सामने आई वो बहुत खौफनाक है, और वो ये है कि पुलिस ने सामने इसके बेटे ने और इसके ड्राइवर ने ये इतराफ़ किया कि आकाश अंसारी की डेथ तभी मौत नहीं थी, बल्कि उसको कत्ल करके उसके बाद उसके कमरे को आग लगाई गई थी, और इसको कत्ल करके आग लगाने वाला कोई और नहीं, बल्कि इसका ये मुँह बेला बेटा आकाश अंसारी का मुँह बोला बेटा जो है लतीफ़, उसने ही ये सारा कुछ किया था। बहरहाल जी, ड्राइवर से जब पुलिस ने पूछा तो ड्राइवर ने बताया कि जी, विशाल लतीफ़ ने ही जो है इसको कत्ल किया है। मैं ग़ालिबन पहले गलत नाम ले गया, उसका विशाल लतीफ़ नाम लिखा हुआ है इधर। कत्ल करने के बाद डॉक्टर आकाश अंसारी के कमरे को विशाल ने जो है वो आग लगाई और अपने कमरे में जाकर सो गया। ये जो है उसके ड्राइवर ने ये बताया। और इसमें वजह जो है वो भी बड़ी खौफनाक है। अल्लाह रहम करे, मैं अक्सर इन चीज़ों के ऊपर वीडियोज़ करता हूँ और खौफ आता है ये सारी चीज़ें देख के। 2 चीज़ें हैं, एक तो इसमें ये चीज़ सामने आई है कि आकाश अंसारी साहब जो है, उनके बेटे जिसको गिरफ़्तार किया गया है, वो आइस का नशा करता था।
ٹھیک ہے جی. اور آئس کے نشہ کے علاوہ وہ اپنے والد سے اکثر و بیشتر جو ہے وہ کرتا تھا پیسوں کی ڈیمانڈ اور ان چیزوں کے حوالے سے، اور اس کی اس معاملے کے اوپر والد سے اکثر و بیشتر منماری ہوتی تھی. ایک اور چیز جو پولیس انویسٹیگیشن میں سامنے آئی ہے وہ یہ ہے کہ اس کے اوپر بیٹے کے اوپر آکاش انصاری نے ایک گزشتہ برس مقدمہ درج کروایا تھا، لیکن بعد میں اس سے اس کی صلح ہو گئی تھی. یہ سارا معاملہ سامنے آیا ہے. اچھا، اب پولیس اس معاملے کو جو ہے انویسٹیگیٹ کر رہی ہے اور پتہ یہ کرنے کی کوشش کر رہی ہے کہ واقعی اس کے پیچھے صرف محض یہ آئس والا، نشے والا، پیسوں والا معاملہ ہے یا اس چیز کے اوپر کوئی اور چیز بھی ہے. مختلف اینگلز کے اوپر اس کی تفتیش کی جا رہی ہے. ان دونوں اشخاص کو جو ہے وہ پولیس نے ریمانڈ کے لیے اب پیش کرنا ہے عدالت میں، اور ان کے حوالے سے مزید بھی چیزیں کھل کر سامنے آئیں گی. پولیس مختلف اینگلز کے اوپر جو ہے وہ کام کر رہی ہے. میں نے ڈاکٹر آکاش انصاری صاحب کے شعری مجموعوں کے حوالے سے اور ڈراموں کے حوالے سے دیکھا ہے تو میں بڑا حیران رہا کہ ایسے ان میں کچھ ایسے ڈرامے بھی ہیں جو میں خود بھی دیکھ چکا ہوں اور مجھے یہ پتہ نہیں تھا کہ یہ آکاش انصاری صاحب کے لکھے ہوئے ہیں. بتایا یہ جاتا ہے کہ شعری مجموعوں میں ادھورا ادھورا اور جو ہے کین ریحاں جلاوطن شامل ہیں، جبکہ انہیں شیخ ایاز اور استاد بخاری کے بعد جدید سندھی شاعری میں سب سے زیادہ عوامی مقبولیت پانے والا شاعر سمجھا جاتا ہے اور کہا بھی جاتا ہے. آکاش انصاری صاحب بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ مختلف یہ صحافی بھی تھے، یہ کچھ اخباروں کے ایڈیٹر بھی رہے ہوئے ہیں، اور یہ بڑی مقبول اور معروف شخصیت تھے. سندھ میں ان کے حوالے سے، ان کے کام کے حوالے سے ان کو جو ہے بڑا اپریشیٹ کیا جاتا ہے. میں یہ دیکھ رہا تھا کہ ماروی اور اس طرح کے 2-4 ڈراماز جن کا مجھے اب میرے سامنے ان کی لسٹ نہیں آ رہی، میں جب ان کے ڈراماز کی لسٹ دیکھ رہا تھا تو کچھ ایسے ڈراماز تھے جن کے نام دیکھ کے میں حیران ہوا کہ یہ ڈاکٹر آکاش انصاری صاحب کی لکھے گئے ڈراماز تھے جو میں نے دیکھے. بہت ہی اگر آپ لوگوں سے پوچھیں جو ان کی شاعری پڑھتے ہیں یا جو ان کو قریب سے جانتے تھے، بتاتے یہی ہیں کہ بڑی خوبصورت شخصیت کے مالک تھے، بڑے اچھے شاعر تھے. ظاہری بات ہے یہ جو لوگ ہوتے ہیں شاعر اور ادیب اور اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں یہ بڑے ہی نازک اور بڑے ہی اچھے مزاج کے لوگ ہوتے ہیں اور بڑے بے ضرر لوگ ہوتے ہیں. لیکن پتہ نہیں اس بدبخت نے ایسا کیوں کیا ہے. معاملہ واقعی آئس نشے کا تھا، پیسوں کا تھا، یا کوئی اور معاملہ اس کے پیچھے تھا، اب اللہ تعالیٰ بہتر جانتا ہے. آکاش انصاری صاحب اس دنیا سے چلے گئے، وہ بہتر جانتا ہے یا وہ بدبخت جانتا ہے جس نے محض ان سے چیزوں کے پیچھے، جس نے اس کے اوپر احسان کیا، اس کو گود لیا، پالا، اس کو بڑا کیا اور سارا کچھ کروایا اور اس نے اس کی جان لے لی. یہ تفصیلات تھیں اس معاملے کے اوپر. کل سے یہ خبر جو ہے وہ ہائی لائٹ ہوئی تھی اور پھر آج اس کی ڈیٹیل آئی تو میں نے کہا آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. اللہ سب کو اپنی زبان میں رکھے، اللہ سب کے بچوں کو ہدایت دے اور ان کو اپنی زبان میں رکھے. اجازت دیں، انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوگی. اپنے دعا میں یاد رکھا کریں، پاکستان کے لیے دعا کیا کریں، ہمارے ملک کے لیے. اللہ اس کے خلاف سازشیں کرنے والوں کو اللہ غرق کرے، اللہ نیست و نابود کرے. اگلی ویڈیو میں ملاقات ضرور ہوگی انشاءاللہ، لیکن بشرط زندگی. اجازت دیں، پاکستان زندہ باد. اللہ حافظ.